अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम। एक बहुत ही अहम तरीन खबर आ रही है इस वक्त कि जिस बंदे ने ये हैकर जो है ना, जिसने पाकिस्तान का ये पूरा सिस्टम चैलेंज करके रख दिया एक हैकर ने, और ये बताया जा रहा है कि सिर्फ इस हुकूमत के अंदर प्राइम मिनिस्टर की गुफ्तगू सुनील जो थी वो रिकॉर्ड नहीं की गई, बल्कि जब इमरान खान साहब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर थे तब की भी बहुत सी ऐसी ऑडियोज उसके पास मौजूद हैं जो कि 100 घंटे से भी ज़्यादा की ऑडियोज क्लिप्स जो उसके पास मौजूद हैं। यानी कि जो जिस तरह अभी 1-2-3 मिनट के क्लिप्स अभी सामने आ रहे हैं, तो इसी तरह जो हैकर है उसका कहना है कि मेरे पास 100 घंटे से भी ज़्यादा के क्लिप्स मौजूद हैं उसके पास। तो ये पाकिस्तान की सियासी और पाकिस्तान की दिफाई लिहाज से जो जितनी भी तारीख रही है उसके ऊपर सबसे बड़ा जो हमला किया गया है वो इस वक्त किया गया है हैकर्स की तरफ से। और पाकिस्तान का आज का दिन जो है ना, ये नाज़रीन इकराम पाकिस्तान की तारीख का हर सियासतदान यानी कि हालिया तारीख का जितने भी सियासतदान हैं इनको अपनी ज़िंदगी के अंदर कभी नहीं भूलेंगे। और जिस तरह का इनके ऊपर यानी कि एलिगेशन लगाए जा रहे हैं और जिस तरह की बातचीत हो रही है हैकर के साथ, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है और जैसे भी कोई बातचीत शुरू होती है वैसे ही खबर पहुँच जाती है, सोशल मीडिया की जीनत बन जाती है। तो अभी इस वक्त तक की जो खबर आ रही है ना, वो पहले आ रही थी कि अहम हुकूमती शख्सियात और अहम दिफाई शख्सियात जो थी पाकिस्तान का दिफा करने के ज़ामिन जो इदारे हैं उनकी तरफ से, और जो पाकिस्तान की जो सियासी और जितनी भी यानी कि हुकूमती अहम तरीन शख्सियात है यानी कि जितनी बड़ी बड़ी शख्सियात है उनकी तरफ से नाज़रीन इकराम हैकर को 5 अरब रुपए की ऑफ़र दी गई है। लेकिन वो हैकर इस ऑफ़र के ऊपर नहीं मान रहा और वो जो ऑफ़र दे रहा है उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं ये आपको बता दूँ कि उस हैकर के पास जो वीडियोज़ है ना, इमरान खान साहब और पाकिस्तान की खुफिया तरीन मालूमात उस ऑडियोज़ के अंदर मौजूद हैं और वो जितनी खतरनाक साबित होने वाली हैं इस पूरे करप्ट सिस्टम के खिलाफ। यानी कि इस जितना भी ये सिस्टम इस वक्त ऊपर बैठा हुआ है सब के लिए एक बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा कर दिया गया और पूरा इंटरनेशनल लेवल का मीडिया नाज़रीन इकराम इसके ऊपर रिपोर्टिंग कर रहा है इस वक्त। और 5 अरब रुपए की उसको ऑफर दी गई है। और ये मामला नाज़रीन इकराम आज या कल वाला नहीं है, ये मामला हैकर की तरफ से पिछले महीने अगस्त की 20 तारीख को इंटरनेट के ऊपर अपलोड कर दिया गया था। ये मैं आपको ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ इस वक्त कि पिछले महीने अगस्त की 20 अगस्त को ये अपलोड कर दिया गया था वेबसाइट के ऊपर। और 3 सितंबर का दिन बताया जा रहा है जब ये डील हुई है चंद इदारों के दरमियान और जो हैकर है उसके दरमियान, यानी कि अब जिसके पास ये ऑडियोज क्लिप्स मौजूद हैं उसने ये 3 सितंबर की ली हुई हैं। और ये बहुत बड़ा सवाल या निशान खड़ा कर दिया गया है इस वक्त पाकिस्तान की जो मैं समझता हूँ इस वक्त की जो सबसे नाज़रीन इकराम अहम तरीन जो शख्सियात हैं उनके बारे में भी इस क्लिप्स के अंदर बहुत इंफॉर्मेशन मौजूद है। और पाकिस्तान की खारजा लिहाज से और दिफाई लिहाज से और सियासी लिहाज से पाकिस्तान को एक किस्म का मफलूज करने की ये साजिश की गई है। और इसके अंदर हो सकता है बहुत यानी कि कभी इम्कान है कि इसके अंदर बैरून ममालिक भी शरीक होंगे इस ऑडियो को हैक करने के अंदर। ये इस वक्त की जो अहम तरीन खबर है ना वो मैं बता रहा हूँ। और अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि हैकर की तरफ से कितनी रकम की ऑफर की गई है कि आप ये मैं सारा डाटा इसके बाद एक भी कॉल लीक नहीं होगी। और उसकी तरफ से कौन कौन से जो अल्फाज हैं वो दोहराए जा रहे हैं बार बार, जो कि मुज़ाकरात आपस में किए जा रहे हैं। तो हैकर पाकिस्तान की जो सियासी जमात है ना इस वक्त उसने भी बहुत ज़्यादा हैकर्स इस वक्त इकट्ठे कर लिए हैं एक पॉइंट के ऊपर और सबको लगा दिया है कि आप अपनी पूरी ताकत लगा दें लेकिन आगे इसके बाद कोई और ऑडियो लीक ना हो पाए। क्योंकि इसके बाद अगर कोई ऑडियो लीक हो रही है तो हैकर की तरफ से ये कहा गया जिसने ये सारी चीज़ें हैक करके अभी डिलीवर कर रहा है पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर और सोशल मीडिया की जीनत और इंटरनेशनल लेवल पे जागरसाई का बायस बन रही है ये सारी इंफॉर्मेशन पाकिस्तान के खिलाफ। तो उसकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि अभी तक जो 5-6 ऑडियो लीक हो चुकी हैं ये नाज़रीन इकराम पूरा यानी कि एक चावल की मानंद है, एक देग के अंदर मैं ऐसे कह लूँ कि एक देग के अंदर जो हम देग पकाते हैं उसके अंदर एक चावल की मानंद है ये 5 से 6 वीडियोस जो कि इस वक्त हैकर की तरफ से रिलीज कर दी गई थी। और ये सिलसिला थोड़ी थोड़ी देर बाद चलता हुआ नजर आ रहा था। हैकर की तरफ से नाज़रीन इकराम $40 लाख की जो रकम है ये उसकी तरफ से मुतालबा किया जा रहा है। और $4 मिलियन नाज़रीन इकराम $4 मिलियन मैं बार बार ये कह रहा हूँ। और अगर आप इनको पाकिस्तानी रुपयों के अंदर लेंगे नाज़रीन इकराम तो ये कोई अरबों खरबों रुपए की बात बन जाती है। यकीनन इसके ऊपर पाकिस्तान की एजेंसीज वर्क कर रही हैं और ये खबर दुरुस्त इस वक्त साबित हो रही है कि हैकर की तरफ से ये $40 लाख की जो मुतालबा किया गया ये रखा गया है हैकर की तरफ से। और इस वक्त आप देख रहे होंगे कोई अहम हुकूमती शख्सियत सामने नहीं आ रही, कोई अहम तरीन किसी भी इदारे की तरफ से कोई प्रेस रिलीज या कोई तरदीद इसकी सामने नहीं आ रही। लेकिन नाज़रीन इकराम
وہ اس لیے نہیں آ رہی کیونکہ ہیکر کی طرف سے یہ بھی مطالبہ کیا گیا کہ ابھی میری انفارمیشن ڈسکلوز نہیں کی جائے گی، یعنی کہ کوئی میری بات یعنی کہ اوپن نہیں کی جائے گی، ڈسکلوز سوری میں کہہ گیا تھا، اوپن کوئی بات نہیں کی جائے گی، لیکن یہ جو انفارمیشن آ رہی ہے یہ ذرائع کے مطابق آ رہی ہے، کیا پتہ اس کے اندر کتنی سچائی ہے، لیکن اس وقت تک کی جو خبر آ رہی ہے نا، اہم ترین خبریں جو آ رہی ہیں نا، یہ میں آپ تک پہنچا رہا ہوں۔ اور ہیکر کی طرف سے ناظرین کرام اس کے اندر یہ بتایا گیا ہے کہ یہ کوئی فون کال یا ایک دوسرے کی بات جیسے دفتر کے اندر کوئی بگ لگا کے ریکارڈ کر کے دی جاتی ہے، وہ والی باتوں کے علاوہ، ان ساری باتوں کے علاوہ وہ والی باتیں بھی اس کے اندر میرے پاس کلپس موجود ہیں کہ جو آمنے سامنے ٹھہر کر باتیں کی گئی ہیں۔ یہ ساری باتیں ناظرین کرام اس وقت خبریں کے اور ذرائع کے ذریعے ہم تک پہنچ رہی ہیں، اور پرویز خٹک صاحب جو کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت نزدیک سمجھے جاتے ہیں، ان کی طرف سے ایک بہت بڑا اعلان سامنے آیا ہے اس وقت، اور پرویز خٹک صاحب کا یہ کہنا ہے کہ وفاقی حکومت 3 دن کے اندر ختم ہونے جا رہی ہے، یعنی کہ بدھ کو پہلے بتایا جا رہا تھا کہ اسحاق ڈار صاحب واپس آ رہے ہیں منگل یا بدھ کو، اور اگر ہم 3 دن لگاتے ہیں تو اسحاق ڈار صاحب اب واپس نہیں آ رہے، یہ بھی میں آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ اگر تو وفاقی حکومت کو یہ کہہ دیا گیا ہے کہ اسحاق ڈار یعنی کہ 3 دن کے اندر آپ اپنی حکومت مستعفی کریں، تو ناظرین اکرام اب آپ کو خبر مل رہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب بھی واپس آنے کا کوئی پلان نہیں رکھتے، کیونکہ وہ کہہ رہے تھے کہ جب تک ہماری حکومت ہے تب تک میں رہوں گا، اس کے بعد پھر سے میں لندن چلا جاؤں گا، یہ ان کی ایک مطالبہ رکھ کر سامنے آ رہے تھے۔ اس کے بعد ناظرین کرام شہباز شریف صاحب نے جو دورہ کیا تھا امریکہ کا، اس کی کچھ چند ایک تفصیلات سامنے آئی ہیں کہ شہباز شریف صاحب نے جب پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے جتنے بھی سرکاری دورے کیے تھے، جتنی بھی محفلیں اٹینڈ کی تھی، سب کا جو اپنے ذاتی پیسے سے اخراجات برداشت کیے تھے، اور جتنے بھی سفر کرتے تھے شہباز شریف صاحب وہ سارا اپنی ذاتی پیسے کے اوپر یعنی کہ عیش و آرام کرتے تھے، اور اب بھی جو امریکہ کا دورہ کیا ہے شہباز شریف نے یا ان کی کابینہ کے جتنے بھی ممبر ہیں، ان سب کے اخراجات جو ہیں وہ شہباز شریف صاحب نے برداشت کیے ہیں۔ یقیناً ان کی کسی بات کے اوپر بھی یقین کرنا اب جس طرح کی سامنے آئی ہے، کشمیر کی بیٹی کی آڈیو سامنے آئی ہے اس وقت، تو ان کی کسی بات کے اوپر بھی یقین نہیں کیا جا سکتا، اور یہ جس قسم کی ایک جھوٹی عورت ثابت ہو چکی ہے مریم نواز صاحبہ اور مریم اورنگزیب صاحبہ، جو کہ اٹھ کے اور چھلانگے لگا کر کے ہمیں بریکنگ نیوز، دھونس، جبر، تشدد، یہ تو ان کی زبان کے اوپر کھڑا ہوا تھا نا، مریم اورنگزیب کی زبان کے اوپر، اب آپ دیکھیں گے کوئی بھی اس کے اوپر موجود نہیں ہوگا ناظرین کرام۔ اور ہیکر کی طرف سے ابھی مجھے خبر دی جا رہی ہے کہ یعنی کہ ابھی میرے پاس یہ خبر پہنچی ہے جب میں یہ ویڈیو ریکارڈ کر رہا ہوں اس سے چند منٹ پہلے، کہ ہیکر کی طرف سے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب، مریم نواز شریف صاحبہ اور ناظرین کرام جو نواز شریف صاحب کے ساتھ جو ویڈیو کالز کی گئی ہیں ان کا بھی ڈیٹا موجود ہے اس وقت ہیکر کے پاس، اور جو ان کے درمیان بات چیت کی گئی ہے وہ ساری کی ساری ہیکر کے پاس موجود ہے۔ اچھا جی ناظرین کرام، اس کے بعد راجہ پرویز اشرف صاحب، یہ راجہ پرویز اشرف صاحب، یہ جو میرے ساتھ بیٹھا ہوا اس وقت، اس کی ذرا آپ دیکھیں کس طرح سے پھولوں کے اندر لدا پڑا ہے، بالکل لدا فل قسم کا ایسا لگ رہا ہے جیسے پورے پاکستان کے پھول لے جا کر اس کو صوفہ بنا کر، اس کو بیڈ بنا کر، چادر بنا کر، پھولوں کی چادر بنا کر اس کے اوپر اوڑھ دی گئی ہو۔ یہ تو اب یہ وہی ہے جو ابھی کینیڈا کا دورہ کر کے آیا ہے، اور اس کے علاقے کی جو عوام ہے وہ سیلاب کے اندر ڈوب چکی تھی، یہ وہ بندہ ہے راجہ پرویز اشرف، اور اس کے یہ ہے جی اسپیکر قومی اسمبلی، اور اسی نے استعفے وہ منظور کیے تھے، جناب پی ٹی آئی کے جتنے بھی استعفے منظور کیے گئے تھے۔ جو اب تک کی خبریں ہیں یہ میں آپ تک پہنچا چکا ہوں، اس کے بعد جتنی بھی آنے والی خبریں ہیں وہ بھی آپ تک پہنچاؤں گا۔ اسی طرح ہمارے چینل کے ساتھ بنے رہیے۔ اللہ حافظ، اللہ تعالیٰ آپ سب کا نگہبان رکھے۔